स्वामी जी, मेरे पेशे का तकाजा था कि मैं कभी आज की हासिल करदा मालूमात पर तकिया करके नहीं बैठ सकता था। मुझे रोजाना ताज़ा से ताज़ा मालूमात दरकार थी। हंगामी हालात होने की वजह से हवाई अड्डों पर तब्दीलियां इतनी तेजी से रौनमा होती थी कि आज की बात अगले रोज पुरानी दिखाई देती थी। एक स्क्वाड्रन आज यहाँ मौजूद है तो अगले रोज इसके मंजिल के मुतालिक कोई भी हतमी बात नहीं कही जा सकती थी। मेरी कोशिश यही रहती थी कि मैं नई से नई और अहम तरीन मालूमात हासिल कर सकूँ। ताज़ा मालूमात हासिल करने की बेहतरीन जगह थी फिजाइये के क्लब और होटलों के डांसिंग हॉल। सैनिचर की रात बहुत खूबसूरत रात होती थी। होटलों की डांसिंग हॉल और क्लबों में दिल धरने को जगह नहीं मिलती थी। करीबी शहरों की खूबसूरत मुस्तकबिल के ख्वाब देखने वाली भारतीय नारी और मखसूस तबका की नौजवान लड़कियां भी अमूमन इन्हीं होटलों में ज्यादा पाई जाती थी, जहां इन अफसरान की आमद मतवक्के रहती थी। शराब के नशे में धुत भारतीय फिजाया के अफसरान और इनकी बेगमात अक्सर डिप्रेशन से निजात पाने के लिए ऐसे ओल जलोल बक जाते थे जिनमें मतलब की नहायत अहम बात मौजूद होती थी। मेरी ख्वाहिश पर पूनम ने खास तौर पर वो साड़ी पहनी जो मैंने इसे पहली मुलाकात में पेश की थी। पूनम के साथ रात को मैं एक टैक्सी में बैठकर इस क्लब की तरफ जा रहा था जो अफसरान के लिए मखसूस था। मुझे अपना तो इल्म नहीं कि मैं कैसा लग रहा था, लेकिन पूनम के मुतालिक मैं दावे से कह सकता था कि वो भारत की सबसे खूबसूरत कन्हैया लग रही थी। जैसे ही मेरा हाथ थामे ऑफिसर्स क्लब में दाखिल हुई, हॉल में बैठे तमाम लोगों की नजरें इसकी सिमत उठी। इसे देखने वालों में मर्द भी शामिल थे और औरतें भी। हवसनाक निगाहें, नजरें, हासिद नजरें, रश्कभरी नजरें, सभी नजरों ने पूनम का अहाता कर लिया था। हमारे एक कोने में रखी मेज के गिर्द बैठे कुछ लोग गदरे मोड़े हमें देखते रहे। इनकी मैली नजरें पूनम को समो लेना चाहती थी। मुझे तो बड़ी लाज आ रही है। पूनम लोगों की तरफ पीट करके बैठ गई और मुझे मजा आ रहा है। मैंने मुस्कुराते हुए मेज पर रखा मेन्यू उठा लिया। चंद मिनट के बाद ही एक मुअद्दब बेरा हमारे सर पर मौजूद था। मैंने पूनम की ख्वाहिश पर सिर्फ कॉफी का ऑर्डर दिया। कितने काबिल रहम है बेचारे, इतनी सुंदर देवी को मेरे साथ देखकर ये जलने के अलावा और कर ही क्या सकते हैं। मैंने इनकी हालत जार पर तबसरा करते हुए पूनम से कहा। अभी बैरे ने कॉफी लाकर ही रखी थी कि डांसिंग म्यूजिक शुरू हो गया। मुख्तलिफ जोड़े उठ उठ कर डांसिंग फ्लोर की सिम जा रहे थे। पूनम ने कुछ न कहा। यूं लगता था जैसे ये माहौल उसके लिए बिल्कुल अजनबी हो। हमारे साथ वाली मेज पर दो कैडेंस, जिन्हें शायद हाल ही में कमीशन मिला था, शराब के नशे में अपनी अकलौती पार्टनर को चीख चीख कर अपने कारनामे सुना रहे थे। इन लोगों के शायद ये मुश्तरका महबूबा थी और दोनों नशे की हालत में इसके सामने ज्यादा नंबर बनाने के चक्कर में हासी अहम नोयत की मालूमात उगल रहे थे और मैं बड़े दिलचस्पी से इन्हें निगल रहा था। पूनम ने कई मरतबा बेचैनी से पहलू बदलकर अपनी बेजारी का इजहार किया, लेकिन मैंने जानबूझकर इसे नजरअंदाज किए रखा। अचानक जैसे सारे हाल को सकता हो गया, एक अजीबो गरीब शख्सियत दरवाजे से अंदर दाखिल हो रही थी। एक लंबा तिरंगा ऋषि अंदर दाखिल हो रहा था। शदीद सर्दी के मौसम में भी उसके जिस्म पर कपड़े की सिर्फ दो चादरें थी, एक जो उसने बांध रखी थी और दूसरी इसने अपने जिस्म के गिर्द लपेट रखी थी। आर्केस्ट्रा खामोश था। इसके पाँव में पहनी घड़ाओं की आवाज सी सन्नाटे को मजरू कर रही थी, वरना तो सारे हाल ने सांस रोक रखा था। ओलग निरंजन, इसने अंदर घुसते ही जोर से पुकारा। महाराज आ गए, भगवान आ गए, परमात्मा आ गए। मुख्तलिफ आवाजों की बिनबिनाहट सुनाई देने लगी। फ्रॉड है साला, एकदम फरार। शराबी कैडेट जिसने सारे हाल के साथ ही चुप साध दी थी, अचानक चिल्लाया। जहां जहां इसकी आवाज पहुंची लोगों ने खूनख्वार नजरों से इसे घूरा। मर्दों से ज्यादा औरतों की इसकी तरफ घूर रही थी। साधु के हाल में दाखिल होते ही लोग मुख्तलिफ कोनों से उठ उठ कर उसकी कदम बोसी करने लगे। इनमें ज्यादातर इन नीम बरहना लड़कियों की थी जो खास तौर से सैनिचर की रात को यहाँ आया करती थी। कैडेट की बात खत्म होते ही अचानक बार काउंटर पर बैठा एक नौजवान, जो खुद भी कोई ऑफिसर दिखाई देता था, इस तरफ बढ़ा। उसने तेजी से आगे बढ़कर इसे गिरीबान से पकड़कर झटका दिया। क्या बकते हो, वो गुस्से में चिल्लाया। शराब नोशी से इसकी आंखें दहकते हुए अंगारे दिखाई दे रही थी। रुक जा बालिके, अचानक साधु महाराज चिल्लाया और यूं लगा जैसे दोनों पर सहर तारी हो गया हो। वो बड़े पुरवकार अंदाज में चलता इस मेज की तरफ आया। शांति शांति, इसने हाथ उठाकर दोनों से नजरें मिलाए बगैर बड़े पुरसकून लहजे में कहा। प्रभु, इसने हमला आवर ने गुस्से से कुछ कहना चाहा। शांत रहो बालिके, इस पर करूत अंदरी का राज है, परमात्मा इसकी रक्षा करे। साधु ने इसकी बात काटते हुए इसे वापस जाने का इशारा किया। आनंद मानो, इसने अचानक आर्केस्ट्रा की तरफ देखकर जोर से चिल्लाते हुए कहा। रुको पति महाराज, दयानंद जी की जय। सारे हाल ने नारा लगाया और दूसरे ही लम्हे ऑर्केस्ट्रा हरकत में आ गया। नाचने वालों में जोशो खरोश महाराज की आमद से बढ़ गया था। बड़ा हैजान हेज मंजर था। थिरकते जिस्मों का शैतानी रक्स अपने अरूज पर पहुंच चुका था। महाराज ने हस्बे आदत गर्दन झुका ली, फिर वो अचानक मुड़ा और मेरे सर पर विराजमान हो गया। पूनम ने अपने करीब पाकर उठकर इसके पांव छू लिए। मुझे भी बादल हाँ वास्ता इस मनहूस अमल को दोहराना पड़ा। कल्याण हो, कल्याण हो।
اس نے ہمارے کندھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا اور ہمارے سامنے براجمان ہو گیا۔ میں نے دل ہی دل میں نہ جانے کتنی گالیاں اسے دے ڈالیں۔ اس کے یہاں آتے ہی میرے قریبی میزبانوں کا سلسلہ گفتگو تو بند نہیں ہوا تھا، البتہ اس میں پہلے والی سرگرمی باقی نہیں رہی تھی، کیونکہ ان کی محبوبہ بھی ہال میں موجود درجنوں خوبصورت لڑکیوں کی طرح مہاراج دیانتدار سوامی کے گرد گھیرا ڈالے کھڑی تھی۔ نہ جانے یہ کم بخت کیا شے تھے جسے دیکھتے ہی لڑکیاں آفیسروں کی بغل سے نکل کر اس کے پاؤں میں آ بیٹھی تھی، کوئی اس کے پاؤں دبا رہی تھی اور کوئی اس کے چرنوں میں بیٹھی تھی۔ میرے سامنے تصویر کے دو رخ تھے۔ انڈین انٹیلیجنس کو بھی بخوبی اس بات کا علم تھا کہ ایسی جگہوں کا رخ غیر ملکی جاسوس ضرور کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی وہ لوگ اپنے شرابی اور بد کردار افسران کو اپنے زیر نگرانی رکھتے تھے اور ایسے مقامات پر ضرور موجود رہتے تھے۔ سوامی دیانند کو دیکھتے ہی نہ جانے کیوں میرے دل سے ایک ہی آواز اٹھ رہی تھی، اس کا تعلق ضرور انٹیلیجنس سے ہے۔ اب اس کی اپنے نزدیک تشریف آوری کو بھی میں نے کوئی اچھا شگون نہیں جانا تھا۔ خوبصورت عورتوں کا اس کے ارد گرد جمگٹا دیکھ کر مجھے یہ اندازہ تو ہو چلا تھا کہ وہ کس قسم کا بھگوان ہے۔ ایسے پرماتما کا پونم ایسی خوبصورت کنہیا کے نزدیک براجمان ہونا بھی سمجھ میں آ سکتا تھا، لیکن یہ بات بھی میری پیش نظر تھی کہ میں پہلی مرتبہ یہاں آیا ہوں اور وہ بھی ایک خوبصورت لڑکی کے ساتھ۔ ان حالات میں بھارتی انٹیلیجنس مجھے چیک نہ کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ سوامی دیانند کی آمد میری میز پر معمول کے مطابق ہرگز نہیں تھی۔ مجھے اس کا بخوبی احساس تھا، میں بھی محتاط ہو کر بیٹھ گیا، خود کو اس سے لاتعلق ظاہر کر کے ہم مصیبت کو دعوت نہیں دینا چاہتا تھا۔ میں بھی اس پر مٹا جا رہا تھا اور اس کی اپنے پاس آمد کو سبھاگیہ گردان رہا تھا۔ میری شدید خواہش پر مہاراج نے میری طرف سے سوم راس پینا قبول کر لیا تھا۔ ہال میں موجود سے لوگ تو پہلے ہی پونم کی وجہ سے مجھ سے حسد کر رہے تھے، اب مہاراج کی آمد نے مجھے ان کی نظروں میں غیر معمولی اہمیت دلا دی تھی۔ جتنی دیر مہاراج بیٹھے رہے انہوں نے بمشکل چند باتیں ہی اپنی طرف سے کی تھی، ورنہ تو وہ زیادہ تر لوگوں کی باتوں کا جواب ہی دیتے رہے تھے۔ مختلف عورتیں باری باری ان کے چرنوں میں بیٹھ جاتی، سوامی جی اپنی تپسیا میں غرق ہو جاتے اور اچانک جھک کر کوئی بات اس کے کان میں کہہ دیتے۔ عورت بات سن کر اٹھتی، ان کی قدم بوسی کرتی اور الٹے پاؤں واپس اپنی کرسی پر چلی جاتی۔ تم بہت خوش قسمت ہو بالکے، اس نے اچانک میری طرف نظریں اٹھائیں۔ ایک لمحے کو تو مجھے زبردست ذہنی جھٹکا لگا، ضرور اس کی نظروں میں کوئی مقناطیسی قوت پوشیدہ تھی، لیکن اپنی قوت ارادی کو بروئے کار لاتے ہوئے دوسرے ہی لمحے میں نے اپنی حالت پر قابو پا لیا۔ سندری کو ساتھ لے کر ہمارے آشرم میں آنا، مہاگرو تمہیں اپنے درشن دیں گے۔ اس نے فکرہ مکمل کرتے ہی نظریں جھکا لیں۔ ہمارا سوبھاگیہ مہاراج، ہم سر کے بال لائیں گے، پونم نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا۔ آرکیسٹرا تھوڑی دیر کے لیے رک گیا۔ مہاراج بھاشن دینے والے تھے، پھر سوامی جی کا بھاشن شروع ہوا۔ بھاشن کیا تھا؟ لغویات کا مجموعہ تھا۔ وہ اپنے پجاریوں کو جنسی آزادی کا سبق دے رہا تھا اور شریر کو فنا کر کے آتما کی آزادی کا راپوسٹن فارمولہ رامائن اور گیتا کے مختلف اشلوکوں کی مدد سے سنا رہا تھا۔ جیسے ہی اس کا بھاشن ہوا، لوگ پھر ختم سجدے میں گر گئے اور سوامی دیانند مہاراج شانتی اور کلیان کا راگ الاپتے وہاں سے پدھار گئے۔ ان کے جاتے ہی نئی مصیبت آ گئی۔ اب لوگ ہمارے گرد اکٹھے ہو کر ہمیں ودائی دے رہے تھے، کیونکہ مہاراج ہم پر خاص طور پر دیال ہوئے تھے۔ ان کے خیال میں ہم دونوں میں سے کسی میں ضرور کوئی گپتی شکتی سمائی تھی جس نے مہاراج کو خاص طور سے ہماری طرف متوجہ کیا تھا۔ جب پڑھے لکھے ہندو طبقے کا یہ حال تھا تو جاہل عوام کے نظریات کا اندازہ آپ خود لگا لیجئے۔ میں نے دل ہی دل میں ان کی ذہنی پستی پر لعنت بھیجی اور ان کیڈٹس کی طرف متوجہ ہو گئے جو سوامی جی کے جاتے ہی اپنی مشترکہ محبوبہ کو گولی دینے لگے تھے، جس نے مہاراج کو دیکھتے ہی طوطے کی طرح ان سے آنکھیں پھیر لی تھی۔ فراڈ ہے سالہ، ایک دم فراڈ، میں اسے خوب جانتا ہوں۔ ابھی اس کا لیکچر جاری تھا کہ اچانک دو تین نوجوان مختلف میزوں سے اٹھے اور اس پر پل پڑے۔ اپنے ساتھی کو پٹتا دیکھ کر اس کا دوست بھی مقابلے پر اتر آئے اور وہاں وہ دھماکہ چوکڑی مچی کہ خدا کی پناہ۔ میں پونم کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لے گیا۔ رات کے قریباً 12 بج رہے تھے۔ کلب کے باہر دو تین خالی ٹیکسیاں کھڑی تھی۔ ہم گھر روانہ ہو گئے۔ پونم اور میں دونوں اپنے آپ کو اس بدشگونی کا باعث جان رہے تھے۔ تمہیں تو بور ہی کیا یہاں لا کر، میں نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا۔ ارے نہیں تو، میں تو خود شرمندہ ہو رہی تھی، شاید میری وجہ سے، تمہاری وجہ سے ایک کلب تو کیا 2 ملکوں کے درمیان جنگ چھڑ سکتی ہے۔ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے فکرہ مکمل کیا۔ اس کی شرما جانے کی ادا پر بے اختیار مار مٹنے کو جی چاہا۔ گھر پہنچنے تک ہم دونوں ایک دوسرے میں کھوئے رہے۔ میرے جانے کا مقصد کافی حد تک حل ہو چکا تھا۔ مجھے وہاں مختلف لوگوں کے آپس میں بحث مباحثے سے کچھ نئی باتوں کا علم ہوا تھا جو کہنے والوں کی نظروں میں تو کوئی اہمیت نہ رکھتی تھی، لیکن ان کی میرے ملک کے نزدیک کیا اہمیت ہوگی اس کا اندازہ میں بخوبی لگا سکتا تھا۔ پونم کے قریب کا احساس اتنا سرور انگیز تھا کہ میں شاید
اس کیفیت کو بیان نہ کر پاؤں۔ جب وہ میرے ہمراہ ہوتی تو میرا مان بڑھ جاتا تھا۔ واپسی پر نہر کے قریب سے ٹیکسی گزری تو میں چونک اٹھا۔ یہ نہر ہوائی اڈے کے قریب سے گزرتی تھی اور شاید حفاظتی اقدامات کی غرض سے وہاں آرمی ڈپلائے ہو رہی تھی۔ ساری رات میرے ذہن میں نہر اور اس کے ارد گرد کا علاقہ گھومتا رہا۔ ہوائی اڈے کے گرد ایسے دفاعی حصار کا علم ضروری تھا۔ مجھے بے چینی سے صبح کا انتظار تھا تاکہ اس سلسلے میں کوئی لائے عمل ترتیب دے سکوں۔ اگلے روز چھٹی تھی۔ صبح میری تجویز پر سب نے نہر کے کنارے پکنک منانے کا پروگرام بنا لیا۔ صبح میں نے ماتا جی کو یہ تجویز پیش کر دی تھی۔ وہ تو سنتے ہی کھل اٹھی۔ بیٹا، تمہیں تو بھگوان نے ہمارے لیے اوتار بنا کر بھیجا ہے۔ جال پوجا تو ہمارا دھرم ہے، لیکن پرکاش سے بابو جی نہ جانے کس مٹی کے بنے ہیں۔ پچھلے سال بھر سے مجھے نہر کا منہ نہیں دیکھنے دیا۔ انہوں نے میرے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میرا مقصد صرف یہی نہیں تھا کہ ان لوگوں کی موجودگی میں مجھے وہاں کام کرنے کا موقع مل جائے گا، بلکہ میں یہ بھی چاہتا تھا کہ میری موجودگی میں وہ لوگ اتنے مصروف رہیں کہ انہیں میرے بارے میں سوچنے کی فرصت بھی نصیب نہ ہو۔ زندگی سے اپنے حصے کی مسرتیں حاصل کرنا ہر انسان کا فرض ہے، لیکن وقت نے کبھی انہیں اتنی مہلت نہ دی تھی کہ بابو جی انہیں اس طرح گھما پھرا کر لاتے۔ ایک عرصے سے ماتا جی انہیں وشنو یاترا کے لیے کہہ رہی تھی، لیکن وہ ہر بار بات گول کر جاتے۔ صرف اس لیے نہیں کہ بقول ان کے ایسی فضولیات سے نفرت تھی، بلکہ اس کا سب سے بڑا سبب پیسے کا نہ ہونا تھا۔ اب ان کے لیے جہاں ایک باعزت زندگی گزارنے کے مواقع میسر تھے، وہاں انہیں مجھ جیسا دھرم پتر بھی مل گیا تھا جو زبردستی ان کی جولی میں ان کے حصے کی خوشیاں ڈال رہا تھا۔ جب کبھی ان لوگوں کو فلم یا کسی دوسرے تفریحی پروگرام کی تجویز پیش کرتا تو بابو جی جذباتی ہو جاتے۔ مجھے اس بوڑھے کمیونسٹ پر بڑا رحم آتا اور اس بات کا یقین ہونے لگتا کہ قدرت نے بلا وجہ مجھے ان لوگوں سے نہیں ٹکرایا۔ شاید اب خدا کو انہیں کچھ سکھ دکھانا ہی مقصود تھا۔ میرے شدید اصرار پر موسیٰ جی بھی ہمارے ساتھ جا رہی تھیں۔ ایک مقامی ٹیمپو پر بیٹھ کر وہ لوگ لہر کی طرف چل دیے۔ نہر کے کنارے پر ایک جگہ لوگوں نے تالاب کی شکل دے کر وہاں ایک مورتی کھڑی کر رکھی تھی۔ مورتی ہوگی تو مندر بھی ہوگا، اور مندر بنے گا تو پوجا بھی ہوگی۔ ہندو بھی بڑی عجیب و غریب قوم ہے۔ پوجا کے لیے ان کی کوئی خاص دیوتا مخصوص نہیں۔ میں نے انہیں ایک چونٹی سے لے کر پہاڑ تک کی پوجا کرتے دیکھا ہے، کیونکہ تمام دریا کیلاش پریت سے نکلتے ہیں، اس لیے ان میں سے نکلنے والے ندی نالی بھی قابل پرستش ہیں۔ نہر کے متعلق تو انہیں علم تھا کہ یہ گنگا جل ہے، اس لیے یہاں کچھ زیادہ ہی سرگرمی دیکھنے میں آتی تھی۔ نہر کے کنارے کے ساتھ پکی سڑک بنی ہوئی تھی جس پر سے گزر کر لوگ ماتا مندر کو جاتے تھے۔ معاملہ چونکہ پوجا کا تھا، اس لیے انڈین آرمی وہ سڑک بند نہ کرنے پر مجبور تھی۔ یہ الگ بات کہ انہوں نے وہاں اپنی سیکیورٹی خاصی پھیلا دی تھی، بلکہ حال ہی میں پاکستانی جاسوس بھی اس علاقے سے گرفتار ہوا تھا۔ اخبارات کے مطابق وہ جاسوس پکنک منانے والوں کی آڑ میں فوٹوگرافی کر رہا تھا۔ اس جاسوس کی گرفتاری کے بعد سے تو انتظامات اور بھی سخت ہو گئے تھے۔ باقی لوگ تمام تو ٹیمپو پر چلے گئے، جبکہ میں اور پرکاش موٹر سائیکل پر آ رہے تھے، کیونکہ ہمیں بازار سے کچھ فروٹ بھی خرید کر لے جانا تھا۔ نہر کے قریب پہنچتے ہی موٹر سائیکل پروگرام کے مطابق جھٹکے کھانے لگی۔ کیا ہوا؟ پرکاش نے پریشانی سے پوچھا۔ پلگ، کچرا، پیٹرول میں ملاوٹ یا کوئی اور گپلا؟ میں نے گردن موڑ کر جواب دیا۔ یار، نہ جانے یہ مصیبت کیوں پال رکھی ہے بابو جی نے۔ پرکاش بولا، کاش تم نے بھی کوئی مصیبت پالی ہوتی۔ میں نے یہ فکرہ کچھ اس انداز سے کہا کہ وہ بے اختیار ہنس پڑا۔ نہر کی سڑک پر کچھ دور تک تو موٹر سائیکل چلتی رہی۔ جیسے ہی ایک آرمی یونٹ کے نزدیک پہنچے، وہ اچانک بند ہو گئی۔ کہاں مروا دیا سالی نے؟ یار، اس پہ تو پلگ پانا بھی نہیں ہے، پرکاش پریشانی سے بولا۔ اچھا، کچھ کرتے ہیں۔ ہم موٹر سائیکل گھسیٹتے ہوئے ایک اینٹی ایئر کرافٹ گن کے نزدیک پہنچ گئے، جسے بڑے خوبصورت طریقے سے کیموفلاج کیا گیا تھا۔ نزدیک ہی ایک آرمی ٹرک کھڑا تھا جس سے جوان سامان اتار رہے تھے۔ ٹرک پر لگے بٹالین مارک پر بھی لیپا پوتی کی گئی تھی، لیکن اس کا کچھ حصہ ابھی تک نمایاں تھا، جس کا علم ہونا بہت ضروری تھا۔ سب لوگ حیرانی سے ہماری سمت دیکھ رہے تھے۔ جے ہند۔ ہم نے قریب پہنچتے ہی انہیں پرنام کیا۔ جے ہند، دو تین نوجوان بولے۔ سر، क्षमा کیجیے آپ کو ڈسٹرب کیا؟ ایک مشکل پڑ گئی تھی۔ میں نے سارا فکرہ انگریزی میں بول کر اس میجر پر اپنی اہمیت جتلا دی تھی، جو ان سب میں سینئر نظر آ رہا تھا۔ کوئی بات نہیں، آل رائٹ۔ اس نے فراخ دلی دکھائی۔ چند منٹ کے بعد ہی اپنی فروٹ والی آدھی ٹوکری خالی کروانے کے بعد ہم ان کے لانس نائک سے پلگ کھلوا کر صاف کروا چکے تھے۔ اس نے بڑی مشکل سے ایک ایسی چابی نکالی تھی جس سے ہماری موٹر سائیکل کا پلگ کھلا، اور موٹر سائیکل بھی خود ہی سٹارٹ کر کے ہمارے حوالے کی تھی۔ جاتے ہوئے ایک مرتبہ ہم نے جے ہند کا نعرہ لگایا اور وہاں سے چل پڑے۔ تمام جزیات میرے ذہن میں نقش ہو چکی تھی۔ پرکاش نے موٹر سائیکل کے چلتے ہی ایک موٹی سی گالی انہیں دی اور منہ ہی منہ میں بڑبڑانے لگا۔ باپ کا مال سمجھ رکھا ہے ویر جی، انہیں کچھ دینے سے بہتر تھا آپ اسے دریا میں پھینک دیتے۔
यार अपनी सीना से मोहब्बत करना सीखो, मैंने इसे छेड़ते हुए कहा। जवाब में इसने सीना को 2-3 गालियों से नवाजा। ये बात मैंने अक्सर महसूस की थी कि बहुत कम लोग भारत में अपनी फौज से मोहब्बत करते हैं, ज्यादातर इन्हें गासिब और अय्याशी करार देते थे। यूं तो भारतीय हुकूमत अपने जमहूरी होने का दावा करते नहीं थकती, लेकिन सिविलियन मुलाजमीन के मुकाबले में फौज को बेपनाह सहूलतें हासिल हैं। यही वजह है कि भारत का पढ़ा लिखा तबका फौज को सख्त नापसंद करता है। इन दिनों भी 71 की जंग शुरू नहीं हुई थी और आवाम 63 में चैन से और 64 में पाकिस्तान के हाथों अपनी फौज की दुर्गत का तमाशा देख चुके थे। मुझे 10 पटाखे दे दो, अभी सबको भगा दूंगा, प्रकाश ने इन पर तंज करते हुए कहा। मैंने इससे इस मौजू पर मजीद बहस करना मुनासिब ना समझा, लेकिन दिल ही दिल में इसकी बात से बेहद खुशी हुई कि इसे अपनी फौज से नफरत है। मैं तो इसे पिकनिक ही कहूंगा, क्योंकि सवाए बूढ़ों के और कोई तालाब के नजदीक भी नहीं फटकता था। काफी लोग यहाँ पहले से मौजूद थे। नहर के किनारे बने हुए मुख्तलिफ बागात के हर महफूज कोने में कोई न कोई किसी को अपने साथ चिमटाए बैठा था। बाबूजी के कुछ लोग वहां मिल गए थे जो आपस में मुल्की हालात पर बहस कर रहे थे। चूंकि इनका ताल्लुक कम्युनिस्ट पार्टी से था, इसलिए इनकी बातें भी हुकूमत के खिलाफ थी। इन दिनों कम्युनिस्ट पार्टी कांग्रेस के खिलाफ एक जबरदस्त मुहिम चला रही थी। भारत में काफी अरसे से चलने वाली जेर जमीन तहरीक नक्सिस बाड़ी का चर्चा इन दिनों पंजाब में भी सुनने में आ रहा था। पहले ये लोग कलकत्ता और महाराष्ट्र तक ही महदूद थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो सारे भारत में फैल रहे थे। पिछले दिनों उन्होंने जालिंधर के एक डीएसपी को गोली मार दी थी, जिसके बाद से हुकूमत पंजाब कम्युनिस्ट लीडरों की हुसूसी निगरानी कर रही थी। यहाँ भी ये मसला ज़ेरे बहस था। इन लोगों की गुफ्तगू से मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो ज़रूर किसी अहम चक्कर में है, मेरे करीब होने की वजह से। हालांकि वो खासी मुख्तात गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन मेरी छठी हिस्स ने मुझे इनके मुतालिक ना जाने क्यों शक में मुब्तला कर दिया। बात तो मेरे मतलब की नहीं थी। बहरहाल मैंने इस रोज़ बाबूजी को चेक करने का फैसला किया। अभी दोपहर का खाना जो पूनम और माता जी ने मिलकर वहीं एक स्टूव पर तैयार किया था, खाकर फारिग ही हुए थे कि एक धमाका हेज खबर सुनाई दी। स्वामी दयानंद जी महाराज संगतों को दर्शन देने आए हैं। स्वामी जी का नाम सुनते ही मेरा माथा ठनका। ये काम बहुत यहाँ भी आन मरेगा, मुझे इसका वहमो गुमान भी नहीं था। हर मुसीबत जगह पर महाराज पहुंच जाता था। मुझे यकीन हो चला था कि जरूर इस शख्स का इंटेलिजेंस से कोई ताल्लुक है, क्योंकि हाल ही में इस इलाके से एक जासूस की गिरफ्तारी ने इसे मुसीबा बना दिया था, जिसकी वजह से यहाँ भारतीय सिक्योरिटी का अमल दहल हादसा बढ़ गया था। अभी कल ही मेरी मुलाकात स्वामी से हुई थी, और वो भी खसूसी मुलाकात। अगर इसने आज भी मुझे यहाँ देख लिया तो हाँ मेरे मुतालिक किसी वहम में मुब्तला ना हो जाए। मेरे मुतालिक इंटेलिजेंस का शक खतरात में साबित हो सकता था, क्योंकि राय कोर्ट में मेरी आमद हाल ही में हुई थी। इंटेलिजेंस वाले फौरन मेरे माजी का ताकुब शुरू कर देते, जिसका कोई वजूद ही नहीं था। इस तरह वो लोग अपना जाल बुनते बुनते बहरहाल मुझ तक पहुंच जाते। इस बात के अमकानात 50-50 थे। ये भी मुमकिन था कि स्वामी दयानंद वही हो जो वो नजर आता था, लेकिन मैं खतरा क्यों मोल लूं। मैंने सोचा, प्रकाश जी, मैं, बाबूजी और पूनम ताश खेल रहे थे जब अचानक मेरे चेहरे की रंगत बदलने लगी। क्या हुआ क्या हुआ, सब ने बारी बारी परेशानी से पूछा। कुछ नहीं, बस जरा तबीयत खराब है बाबूजी, मेरा ख्याल है मैं घर चलूं, मुझे आराम करना चाहिए, ऐसा कभी कभी हो जाता है। मैंने ताश के पत्ते एक तरफ फेंकते हुए कहा। तुम जाओ बेटे, ठीक है, हम भी पीछे आ रहे हैं, बाबूजी बोले। मेरे अलावा पूनम का यहाँ रहना भी कुछ ठीक दिखाई नहीं देता था। मैं मुहतात रहना चाहता था, अपना कोई क्लू बाकी पीछे छोड़ना मुझे गवारा नहीं था। आप लोग तो स्वामी जी के दर्शन भी करेंगे, मेरा ख्याल है मैं और पूनम मोटरसाइकिल से चले जाएं। मैंने खुद तजवीज़ पेश कर दी। जवाब में बाबूजी ने महाराज दयानंद को बेशुमार गालियों से नवाज दिया। प्रकाश कुछ और ही सोच रहा था, क्योंकि अभी इसकी कोशिशों के बावजूद मुझे और पूनम को तन्हाई मुयस्सर नहीं हुई थी। इसकी दानिश में शायद अब मैं यही चाहता था। इसने मुझे और पूनम को चलता किया, बाकी सबको वो लेकर महाराज के दर्शन करने चला गया, जबकि बाबूजी अपने दोस्तों के पास जा बैठे। जैसे ही हम लोग रायकोट जाने वाली सड़क पर घूमे, मेरी तबीयत बहाल हो गई। पूनम मेरी अचानक सेहतयाबी से सब कुछ समझ गई। घर पहुंचते ही वो मुस्कुराती हुई गोया हुई। कमाल की एक्टिंग करते हो आप तो, फिक्रा इसने अधूरा ही छोड़ दिया। बात दरअसल ये है कि मैं कुछ ज्यादा ही इस सिलसिले में एहसास होता जा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ मेरे सिवा तुम्हें कोई ना देखे, कोई ना चाहे, मैंने हालिस फिल्मी लहजा अपनाते हुए कहा। पूनम खिलखिलाकर हंस पड़ी। काफी देर हम दोनों एक दूसरे में खोए रहे। वक्त का पंछी पार लगाकर उड़ता रहा। हमें शाम ढलने की खबर तब हुई जब सब घर वाले वापस आ गए। मौसी और माताजी महाराज दयानंद स्वामी की गुण गा रही थी। इन्हें महाराज की शक्ल में प्रभु के दर्शन जो हो गए थे, जबकि दोनों बाप बेटा इसे सारे रास्ते कोसते आए थे। कम बख्त ने सारी तफरी का बेड़ा गर्क करके रख दिया। बाबूजी ने इसे कोसते हुए कहा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।